मुल्तान में 2 रोज से जारी बारिश के बाद सड़कों पर पानी जमा, शहर की मुताबिक सड़कें तालाब का मंजर पेश करने लगी। बारिशी पानी के बाद शहरियों को आमदोरफ्त में शदीद मुश्किलात का सामना है। शहरियों को आमदोरफ्त में मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। 2 रोज से जारी बारिश के सबब सड़कों पर पानी जमा हो गया है। शहर की मुताबिक सड़कें नदी नालों का मंजर पेश करने लगी हैं। बारिशी पानी के सबब शहरियों को आमदोरफ्त में शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। बात करेंगे वसीम शहजाद हमारे साथ मौजूद हैं। वसीम, कहिएगा कब तक इस पानी का जो निकास है उसे यकीनी बनाया जाएगा? वासा हुकाम कहां है, क्या कहना है उनका? जी बिल्कुल इमरान, ये जो सवाल है ये मुल्तान के तमाम वासियों के ये जहनों में गर्दिश कर रहा है कि हुकूमत की जानिब से और जिले इंतजामिया की जानिब से, वासा की जानिब से कब तक ये जो सड़कें हैं इनसे पानी निकाला जाएगा। 2 दिन गुजर गए हैं बारिश को, मगर फिर भी जो मुल्तान के रोड है वो तालाब का मंजर पेश कर रहे हैं। इस वक्त मैं वाटर वर्क्स रोड पर मौजूद हूँ। अगर मेरा कैमरामैन आपको दिखा सके तो यहाँ पर अभी भी जो है वो पानी मौजूद है और शहरी रोड के किनारों से गुजरने पर मजबूर है, क्योंकि रोड के साइड पर जो है वो पानी मौजूद है और शहर यहाँ पे इस हवाले से खासा परेशान भी है, क्योंकि बारिश को हुए 2 दिन जो है वो गुजर गए हैं और 2 दिन से मुसलसल पानी जमा होने की वजह से शहरियों को मुश्किलात का सामना है। बात से इस हवाले से बात हुई है तो उनका इस हवाले से ये कहना है कि मशीनरी जो है वो कम है, पानी निकाला जा रहा है, लेकिन ये देखना भी बाकी है कि ये पानी कब तक जो है वो मुकम्मल निकाल लिया जाएगा, कब मुल्तान के रोड्स की जो सूरत हाल है वो नॉर्मल रूटीन पर आएगी। वसीम, कहिएगा 2 रोज तो ऑलरेडी हो चुके हैं, लोगों को मुश्किलात का सामना करना पड़ा है, जो मशीनरी है गो के कम है, लेकिन आउटसोर्स भी हायर की जाती है। जी बिल्कुल, आउटसोर्स भी हायर की जा सकती हैं। वासा ने इस हवाले से जिले इंतजामिया को भी बताया था कि इनके पास मानसून से लड़ने के लिए जो मशीनरी है वो कम है, लेकिन अभी तक कोई भी जो कार्रवाई है इस हवाले से अमल में नहीं लाई जा सकी, जिसका नतीजा ये निकल रहा है कि मुल्तान की जो शाहराएं हैं, जो अहम शाहराएं काउंट होती हैं, जिनमें रशीदाबाद हो, हुसैनागाई हो, नवा शहर हो या फिर ये वाटर वर्क्स रोड हो, ये तमाम रोड ही इस वक्त जो है वो नदी नालों का मंजर जो है वो पेश कर रहे हैं। हुकूमत की जानिब से, जिले इंतजामिया की जानिब से पानी जो है वो तो निकाला जा रहा है, मगर अभी तक जो कार्रवाई है, जो एक्शन इकदाम है वो नजर नहीं आ रहे। एमडी वासा भी 8 तब्दील हुए हैं। नए एमडी वासा का इस हवाले से ये कहना है कि 4 संभालते साथ ही उन्होंने जो ऑपरेशन है उसको तेज कर दिया है, मगर वो ऑपरेशन कितना सूदमंद साबित हुआ इसका रिजल्ट जो है वो मुल्तान के बासी देख ही रहे हैं कि मुल्तान की जो अहम शाहरा है वो इस वक्त पानी में डूब रही है। एक सवाल जो है वो गर्दिश कर रहा है कि पानी कब तक निकाला जाएगा। वासा के इस हवाले से ये कहना है कि मजीद इस पर कुछ वक्त जो है वो दरकार होगा। ये पानी जो है वो निकालने की तैयारियां की जा रही हैं, अनकरीब ही सारा पानी निकाल लिया जाएगा। वसीम, ये भी बताएगा कि बारिशों का सिलसिला 2 रोज से जारी है, तो बारिशें हो रही है, फीडर्स भी ट्रिप कर चुके हैं, तो बिजली की फराहमी किस तरह से मुतासर हुई है? क्योंकि कल भी आपने बताया था कि 2 से 3 रोज जो है बारिश का सिलसिला जारी रहेगा। जी बिल्कुल, ये जो बारिश का सिलसिला है ये महकमा मौसमियात के मुताबिक 2 से 3 रोज तक किसी तरीके से जारी रहना था, तो इनका 2 रोज गुजर गया। अब 1 दिन का और जो है वो इसका मौजूद है, लेकिन इस बारिश की वजह से जहां रोड पर मुश्किलात का शहरियों का सामना करना पड़ रहा है, वहीं इसके साथ साथ जो लाइट न होने की वजह से शहरियों को भी खासा मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। मुल्तान के जो मुतादिद इलाके हैं 8-8 घंटे तक वहां पर लाइट जो है वो मौजूद नहीं, शहरी मुश्किलात का सामना कर रहे हैं। शहरियों के इस हवाले से ये कहना है कि जब इंतजामिया को पता था कि ये इकदाम जो है वो किए जाए, पहले से ये वक्त आना है बारिश के हवाले से। ठीक है, बहुत शुक्रिया वसीम शहजाद, आपने तफसीलन अपडेट किया इस हवाले से। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि बारिश से बहावलपुर में एडिशनल आईजी जनूबी पंजाब इनाम गनी का दफ्तर भी पानी पानी हो गया। अवाम कहते हैं कि अफसरान के दफातर में ये हाल है तो आम लोगों को कौन पूछेगा। बहावलपुर में बादल बरसे तो जगह जगह पानी जमा हो गया। एडिशनल आईजी इनाम गनी के दफ्तर में भी पानी दाखिल हो गया, जिसकी निकासी ना हो सकी। आवाम ने यह सूरत हाल देखकर कहा कि अफसरान के दफातर में निकासियात का मुनासिब इंतजाम नहीं तो आम इलाकों में क्या इंतजाम होंगे। सड़कें बनाते वक्त निकासियात का निजाम बेहतर नहीं बनाया जाता, इसीलिए ऐसे मसाइल खड़े हो जाते हैं। मुल्क में हालिया शदीद बारिशों के बायस रेलगाड़ियों की आमदोरफ्त भी मुतासिर हो गई है। मुल्तान समेत जनूबी पंजाब भर की ट्रेनें घंटों ताखीर का शिकार हैं। कराची और कोयटा से आने वाली ट्रेनें 1 से 6 घंटे ताखीर का शिकार हो गए। रिपोर्ट कर रही है गौहर रहमान। मुल्क भर में मानसून की तबाहकारियां जारी हैं।
مونسون کے شدید اسپیل کے باعث ریلوے کا نظام بھی متاثر ہو گیا ہے۔ ریلوے ٹریک پر پانی کے باعث ٹرینیں گھنٹوں تاخیر کا شکار ہیں۔ ٹرینیں لیٹ ہونے پر مسافروں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ 1 بجے سے آیا ہوں، 1:30 بجے کا ٹائم تھا، ابھی 2 بج گئے ہیں، لیکن ابھی تک کوئی ٹرین ابھی تک نہیں آئی۔ بتا رہے ہیں کہ آدھے گھنٹے تک آئے گی، آدھے گھنٹے تک، لیکن ابھی تک کوئی نظر نہیں آ رہا۔ کراچی اور کوئٹہ سے آنے والی ٹرینیں 1 سے 6 گھنٹے تاخیر کا شکار ہیں، جبکہ کراچی سے آنے والی عوام ایکسپریس اور رحمان بابا 6 گھنٹے، علامہ اقبال ایکسپریس اور پاکستان ایکسپریس 5 گھنٹے اور ملت ایکسپریس 3 گھنٹے تاخیر کا شکار ہے۔ سر سید ایکسپریس 2 گھنٹے 40 منٹ، کراچی ایکسپریس 2 گھنٹے 30 منٹ، پاک بزنس 2 گھنٹے 20 منٹ، خیبر میل اور تیزگام 2 گھنٹے اپنے مقررہ وقت سے لیٹ ہے۔ کوئٹہ سے آنے والی جعفر ایکسپریس 5 گھنٹے لیٹ ہے۔ ڈی ایس ریلوے شعیب عادل کا کہنا تھا کہ مسافروں کو سہولت کے لیے افسران کو ریلوے اسٹیشن پر ڈیوٹیاں لگا دی گئی ہیں۔ سب کو ہم نے بالکل وہاں ڈپیوٹ کر دیا ہے ٹریکس کے حوالے سے، اور ٹریکس کے حوالے سے ان کو یہ تاکید کی گئی ہے کہ جو بھی بارشوں کے حوالے سے مانیٹر کرنا ہے ٹریک کو، اور کہیں بھی کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو فوراً رپورٹ کرنا ہے۔ پاکستان ریلوے کی جانب سے گزشتہ روز کراچی سے آنے اور جانے والی کراکرم ایکسپریس اور شاہ حسین ایکسپریس کو بھی شدید بارش کے باعث کینسل کر دیا گیا تھا۔ کیمرامین عبد الرحمان کے ساتھ گوہر رحمان، ملتان۔ دوسری جانب موسلادھار بارش سے بہاولپور کی گلیاں، بازار، ندی نالے بن گئے۔ میڈیکل مارکیٹ کے سامنے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا، ٹریفک کا نظام بھی بری طرح متاثر ہو کر رہ گیا۔ پیدل گزرنا بھی محال ہے، مریضوں کو ادویات کے حصول کے لیے پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ محمد امین کی رپورٹ دیکھیے۔ بہاولپور میں گزشتہ رات ہونے والی بارش نے جل تھل ایک کر دیا۔ سڑکوں پر پانی ہی پانی ہے اور میڈیکل مارکیٹ کے سامنے ٹریفک کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ شہریوں کا پیدل گزرنا بھی محال ہے۔ انتظامیہ کی بھرپور کوششوں کے باوجود بارش کا پانی شاہراہوں سے نکالا نہ جا سکا۔ چوک فارا بھرا ہوا ہے پانی سے، اور سارا یہ دیکھ لیں آپ کے سامنے، اگر کوئی بیچارہ کوئی ہسپتال سے آئے گا وہ کیا کرے گا، یہاں کیسے جائے گا وہ دوائی لینے؟ بہت مشکلات ہو رہی ہیں سر، یہ پانی دیکھیں جمع ہوا ہے، پبلک پریشان ہو رہی ہے، اور اس کا کیا کرنا ہے سر، یہ ابھی تک کمیٹی پہنچی نہیں ہے۔ بہت مشکل ہو رہی ہے جی، میں تقریباً 15 منٹ سے چوک فوارے سے چلا ہوں، یہاں پہ 1 منٹ کا سفر ہے جو کہ، تو 15 منٹ میں یہاں پہنچا ہوں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں نیچے پانی پاؤں تک آیا ہوا اوپر تک۔ اندرون شہر میں بھی بارش کا پانی مکینوں کے لیے وبال جان بن گیا۔ میڈیکل مارکیٹ کے تاجروں کا کہنا ہے کہ جب بھی بارش ہوتی ہے تو اسی طرح کی صورتحال کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ انتظامیہ نام کی کوئی چیز نظر نہیں آتی۔ بہت مشکلات ہیں، کسٹمر کو وہاں سے آنا یہاں تک بہت پریشانی ہے، اس کے لیے کسٹمر تو ہے ہی نہیں صبح سے، بلکہ ٹریفک کی وجہ سے بھی جناب کوئی آنا جانے کا جو ہے بالکل نکاسی ہے ہی نہیں پانی کی، تو کیسے ہے؟ سرکلر روڈ پر بارش کے پانی کے باعث ٹریفک کا نظام شدید متاثر ہے۔ 1 منٹ کا سفر 20 منٹ میں طے ہو رہا ہے۔ سرکلر روڈ بارش کا پانی جمع ہونے سے روڈ ندی کا منظر پیش کرنے لگا۔ انتظامیہ کی کوششوں کے باوجود شاہراہوں سے پانی نہیں نکالا جا سکا۔ دوسری جانب انتظامیہ نے موقف اختیار کیا ہے کہ پانی نکالنے کے لیے شہر کے مختلف شاہراہوں پر مشینری کام کر رہی ہے۔ جتنا پانی نکلتا ہے اتنا پھر جمع ہو جاتا ہے۔ ٹیمیں شہر میں کام کر رہی ہیں، تمام وسائل بروئی کار لائے جا رہے ہیں۔ ملتان قومی اسمبلی کے حلقہ N154 میں اہم سیاسی پیش رفت ہوئی ہے۔ چیئرمین تحریک آواز ملتان بریگیڈیئر ریٹائر کیسر مہر کی شہباز شریف سے ملاقات میں سیاسی امور پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ نئے صوبے کے قیام اور صوبے کے مرکز ملتان کے حوالے سے بھی تفصیلاً گفتگو ہوئی ہے۔ نئے صوبے اور سیکریٹریٹ کے بارے میں حکومتی غلط پالیسیوں پر گفت و شنید ہوئی ہے۔ بریگیڈیئر ریٹائر کیسر مہر کا نون لیگ کی قیادت پر اطمینان کا اظہار کیا گیا ہے۔ ملتان میں قومی اسمبلی کے حلقہ N154 میں اہم سیاسی پیش رفت ہوئی ہے۔ چیئرمین تحریک آواز ملتان بریگیڈیئر ریٹائر کیسر مہر کی شہباز شریف سے ملاقات میں سیاسی امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اور مزید اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ایڈیٹر روحی جمشید رضوانی۔ سر بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا۔ سر کہیے گا اہم ملاقات ہے 154 کے اندر، کس طرح سے دیکھ رہے ہیں اس ملاقات کو، کون کون سی امور پر ڈسکشن ہوئی ہے؟ دیکھیں، بریگیڈیئر ریٹائرڈ کیسر مہر ملتان کی پالیٹکس میں ایک نیا نام اس لحاظ سے ہے کہ اب وہ کافی متحرک ہوئے جب بھی سیکریٹریٹ کا اعلان کیا گیا پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کی طرف سے، تو جب بہاولپور کی بات ہوئی تو انہوں نے ملتان کی بات کی، اور اس وجہ سے انہوں نے، یاد ہوگا کہ ہم نے بھی اسے کور کیا، اور انہوں نے ملتان میں ایک ریلی نکالی اور اس میں انہوں نے تحریک آواز ملتان کا اسے انہوں نے نام دیا، اور یہ ان کا جو حلقہ ہے جس سے ان کا تعلق ہے وہ حلقہ N154 ہے، جہاں سے سابق وفاقی وزیر حاجی سکندر حیات بھوسن
سیاست میں رہے ہیں، منتخب ہوتے رہے ہیں، یہیں سے ہی اس وقت ملک احمد حسن ڈیہر جو ہیں وہ MNA ہیں PTI کی طرف سے، اور سابق وزیر اعظم سید یوسف رضا گیلانی کے صاحبزادے عبدالقادر گیلانی بھی یہاں سے الیکشن میں حصہ لیتے ہیں. تو یہاں کی ایک اہم برادری بہرحال مہے برادری ہے، اور اس میں بریگیڈیئر کیسر میں ایک بریگیڈیئر ریٹائرڈ کیسر میں ایک کافی وہ وزن رکھتے ہیں سیاسی طور پہ. ان کا اگرچہ ابھی تک وہ غیر سیاسی طور پر چیزیں آگے لے کے آ رہے تھے، لیکن ان کی جو میاں شہباز شریف صاحب سے ملاقات ہوئی ہے سابق وزیر پنجاب سے ماڈل ٹاؤن لاہور میں، اور جو تصاویر سامنے آئی ہیں اس سے لگتا یہ ہے کہ اگرچہ انہوں نے اناؤنس نہیں کیا کہ وہ مسلم لیگ نواز جوائن کر رہے ہیں، لیکن ان کی میاں شہباز شریف سے ملاقات یہ بتا رہی ہے کہ وہ پاکستان مسلم لیگ نواز کی طرف اپنی سیاسی جو ہے وابستگی کسی وقت بھی اناؤنس کر سکتے ہیں. اس میٹنگ میں کیا ہوا اس پر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ سیکریٹریٹ کے حوالے سے بات ہوئی، ملتان کی سیاست پر بات ہوئی، نئے صوبے کے حوالے سے بات ہوئی، اور حکومت نے جو سیکریٹریٹ کو 2 حصوں میں تقسیم کیا ہے اس پر بات کی، اور ان کی طرف سے یہ کہا گیا ہے کہ انہوں نے یہ جسٹ ایک میٹنگ تھی، ابھی اس میں کوئی اناؤنسمنٹ میں نے نہیں کی ہے. لیکن بہرحال جو ملتان کے سیاسی حلقوں میں بریگیڈیئر ریٹائرڈ کیسر مہے کی یہ ملاقات کافی زیر بحث ہے. کافی زیر بحث ہے. نیچے روہی جمشید رضوانی آپ کا شکریہ. صورتحال پر نگاہ رکھیے گا. بات کریں گے مہنگائی کی. یوٹیلٹی سٹورز پر ایک بار پھر اشیاء خورنوش کی قیمتوں میں اضافہ ہو گیا ہے. سرف، کیچپ، صابن اور آئل سمیت مختلف اشیاء کی قیمتوں میں 15 روپے تک کا اضافہ کر دیا گیا. سہیرہ طارق کی رپورٹ. یوٹیلیٹی سٹورز ایک بار پھر عوام کو ریلیف فراہم کرنے میں ناکام ہو گئے. مختلف اشیاء خورنوش کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا گیا. مختلف کمپنیوں کے سرف، کیچپ، آئل اور صابن کی قیمتوں میں 2 سے 15 روپے تک کا اضافہ کر دیا گیا. ٹماٹو کیچپ کی قیمت 228 روپے سے بڑھا کر 243 روپے کر دی گئی. نوڈلز کا پیکٹ 36 روپے سے بڑھا کر 38 روپے کر دیا گیا. سوپ ہیں ان کے 2-4 آئٹم انہوں نے مثلا خود یہ بڑھائے ہیں ریٹ، جس کی وجہ سے یوٹیلٹی سٹور پہ ان کے ریٹ مجبوری سے بڑھانا پڑ گئے ہیں. سرف کی قیمت 295 روپے سے بڑھا کر 305 روپے کر دی گئی. صابن کی قیمت میں بھی 1 سے 2 روپے کا اضافہ کر دیا گیا. شہریوں کا کہنا ہے کہ پہلے ہی مہنگائی کی وجہ سے گزارا کرنا مشکل ہے. اب یوٹیلیٹی سٹورز پر بھی کم قیمت میں اشیاء نہیں ملتی. قیمتیں تو روز بروز دن بدن بڑھتی ہی جا رہی ہیں. ہمیں تو کچھ سمجھ نہیں آ رہی. جب بھی یوٹیلیٹی سٹور میں آئیں تو ہفتے بعد آئیں، 15 دن بعد آئیں، قیمت بڑی ہوتی ہے. شہریوں کا مزید کہنا تھا کہ حکومت مہنگائی کو کنٹرول کرنے میں ناکام ہو چکی ہے. کیمرامین عبدالرحمان کے ساتھ سہیرہ طارق، ملتان. جبکہ دوسری جانب رحیم یار خان کے یوٹیلیٹی سٹور پر 10 لیٹر کھانا پکانے والے آئل کے ریٹس میں 120 روپے کا اضافہ ہوا ہے. عامر بھٹی کی رپورٹ. رحیم یار خان میں ضلع بھر کے یوٹیلیٹی سٹورز پر 10 لیٹر کھانا پکانے والا آئل 120 روپے مہنگا ہو کر 3770 روپے سے 3890 روپے میں فروخت ہونے لگا. 10 کلو والا سر 10 روپے اضافے کے بعد 305 روپے میں فروخت ہونے لگا. شیمپو 15 روپے اضافے کے بعد 304 روپے سے 319 روپے میں فروخت ہونے لگا. برتن دھونے والا صابن 2 روپے مہنگا ہو کر 34 روپے میں فروخت ہو رہا ہے. کہتے ہیں کہ حکومت یوٹیلیٹی سٹورز پر ریلیف پیکج دینے میں ناکام ہو گئی ہے. حکومت کو چاہیے کہ جو ریٹ یہ بڑھا رہے ہیں روز بروز بڑھ جاتا ہے 2-4 روپے 2 روپے ہر چیز پر، انہیں چاہیے کہ یہ ریٹ واپس لیں اور غریب عوام کا خیال کر کے انہیں بچت ریلیف دیں. شہریوں کا کہنا تھا کہ حکومت کو چاہیے کہ یوٹیلیٹی سٹورز پر مہنگائی کا طوفان کنٹرول کرنے میں اپنا کردار ادا کرے. کیمرامین غلام مصطفیٰ کے ساتھ عامر بٹی، روہی، رحیم یار خان. بہاولپور میں یوٹیلیٹی سٹورز پر آٹا اور چینی کی قلت کے ساتھ صابن، ڈٹرجنٹ اور شیمپو کی قیمتوں میں بھی اضافہ ہو گیا ہے. بہاولپور کے یوٹیلیٹی سٹورز پر آٹے اور چینی کی قلت تاحال ختم نہ ہو سکی، جس کے باعث غریب شہریوں کو بنیادی اشیاء خورنوش کی خریداری میں دشواری کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا. ساتھ ہی سٹورز پر صابن، سرف اور شیمپو کی قیمتوں میں بھی ہوشربا اضافہ ہو گیا. بہاولپور میں یوٹیلیٹی سٹور پر چینی اور آٹا کئی روز سے نیاب ہے، اور ہمیں آٹا اور چینی تو ویسے ہی مہنگے ہیں، وہ نہیں مل رہے، اور اس کے ساتھ ساتھ دوسری ضروریات کی زندگی شیمپو، صابن وغیرہ وہ بھی مہنگے مل رہے ہیں. شہریوں کا کہنا تھا کہ سٹورز پر سرف کی قیمتوں میں 28 جبکہ شیمپو کی قیمت میں 15 روپے فی آئٹم اضافہ ہوا. تمام برانڈز کے صابن بھی 2 روپے تک مہنگے ہو گئے، جو ناقابل قبول ہے. یوٹیلیٹی اسٹور پہ گئے ہیں، نہ آٹا ہے نہ وہاں چینی ہے، جو صابن باقی چیزوں کو اتنی مہنگائی ہوئی ہے کہ آج میں سوچ نہیں سکتا. آپ یوٹیلیٹی اسٹور سے لے لیں یا باہر لے لیں، حساب ایک ہی برابر ہے.
ना वहाँ चीज़ें सस्ती हैं ना यूटेल के स्टोर पर सस्ती हैं, आदमी कहाँ जाए। दूसरी जानिब स्टोर इंचार्ज का कहना है कि आटे की सप्लाई महदूद होती है जो जल्द खत्म हो जाती है। चीनी की किल्लत का सामना है जो 2 रोज तक खत्म हो जाएगी। अभी आपको ब्रेकिंग में बकर महकमा PTMA की जानिब से दरियाए सिंध में फ्लड वार्निंग जारी कर दी गई है। तरबेला डैम से छोड़े गए पानी से मियांवाली डीडी खान को खतरा है। बकर, लैया, मुजफ्फरगढ़, राजनपुर को भी खतरा है। मुरासले में कहा गया है कि डिप्टी कमिश्नर बकर, मूसा रजा और मुतलका अमले को सुपर बंद का मुआयना, तमाम महकमा जात अलर्ट रहें। DC मूसा रजा का ऐसा कहना है। मुरासले में कहा गया है कि तरबेला डैम से छोड़े गए पानी से मियांवाली और डीडी खान को खतरा हो सकता है। बकर, लैया, मुजफ्फरगढ़ और राजनपुर को भी खतरा है। मुरासले में ऐसा कहा गया है। तो आपको बता रहे हैं इस हवाले से भक्कर में महकमा PTMA की जानिब से दरिया सिंध में फ्लड वार्निंग जारी कर दी गई। तरबेला डैम से छोड़े गए पानी से मियांवाली डीडी खान को खतरा है। मरासले में ऐसा कहना है। मरासले के मतन में मजीद बताया गया कि भक्कर, लैया, मुजफ्फरगढ़ और राजनपुर को भी खतरा है। डिप्टी कमिश्नर भक्कर मूसा रजा और मुतालिका अमले का सुपर बंद का मुआयना, तमाम महकमा जात अलर्ट है। DC मूसा रजा का ऐसा बताना है। डीजे खान से खबर शामिल करेंगे। डीजे खान में DPO अख्तर फारूक की दफ्तरी स्टाफ से मीटिंग हुई। मीटिंग में DPO दफ्तर के तमाम ब्रांचेस के हेड्स ने शिरकत की। DPO के स्टाफ को फराइज मनसबी ईमानदारी से अंजाम देने की हिदायत, काम में लापरवाही किसी सूरत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। DPO अख्तर फारूक का मजीद कहना था कि DPO के दफ्तर में आए सालीन की दाद रसी के लिए हर मुमकिन इकदाम किए जाएंगे। मीटिंग में DPO दफ्तर के तमाम स्टाफ ने शिरकत की है। DPO अख्तर फारूक ने दफ्तरी स्टाफ से मीटिंग की। DPO के स्टाफ को फराइज मनसबी ईमानदारी से अंजाम देने की हिदायत, काम में लापरवाही किसी सूरत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। DPO की दफ्तर में आए सालीन की दाद रसी के लिए हर मुमकिन कोशिश की हिदायत की गई हैं। पाकिस्तान में समाजी तंजीमों के ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की दी गई मुद्दत खत्म हो गई। हुकूमत ने रजिस्ट्रेशन के लिए 31 अगस्त की डेडलाइन दी थी। सोशल वेलफेयर से 108 NGOs रजिस्टर्ड हैं। मुकर्ररा मुद्दत तक 78 NGOs ने ऑनलाइन डाटा फ्राहम कर दिया। अपडेट करेंगे सुहेरा तारिक। जी बिल्कुल, हुकूमत पंजाब की जानिब से समाजी तंजीमों को ऑनलाइन डाटा फ्राहम करने के लिए जो मुकर्ररा मुद्दत दी गई थी 31 अगस्त, अब वो तारीख जो है मुकर्ररा मुद्दत वो ख़त्म हो चुकी है और अब तक महकमा सोशल वेलफेयर से तकरीबन 78 के करीब ऐसी समाजी तंजीमें हैं जिन्होंने अपना ऑनलाइन डाटा फ्राहम कर दिया है वेबसाइट पर, जबकि 108 समाजी तंजीमें इस वक्त सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट से रजिस्टर्ड हैं, जिनमें से 78 ने डाटा फ्राहम किया है, जबकि बाकी समाजी तंजीमों ने अब तक डाटा फ्राहम नहीं किया है क्योंकि डेट भी गुजर चुकी है, मुकर्ररा वक्त भी गुजर चुका है। इस हवाले से बात करेंगे डिप्टी डायरेक्टर सोशल वेलफेयर मलिक यूनुस वें साहब हैं हमारे साथ। जी सर बताइएगा। यहाँ पर तकरीबन 90 जो हैं ऐसी NGO जिन्होंने अभी तक साइन अप किया है और वाकई सही है कि 78 जो है उन्होंने मुकम्मल डाटा दे दिया है। उसमें 71 जो है वो उनके हमने तमाम कागजात वेरिफिकेशन कर लिए हैं, वो मुकम्मल हो चुकी हैं और बाकी NGOs का हम कर रहे हैं। महकमा सोशल वेलफेयर की जानिब से जो समाजी तंजीमें हैं 108, उनमें से 90 जो तंजीमें हैं उन्होंने साइन अप कर दिया है वेबसाइट पर, लेकिन अभी तक मुकम्मल डाटा जो है वो फ्राहम नहीं किया गया। 78 तंजीमों की जानिब से पूरा डाटा जो है वो फ्राहम किया गया है, जिसमें से 71 NGOs की तस्दीक जो है वो कर दी गई है और वो ठीक है। बहुत शुक्रिया सुहेरा, आपने अपडेट किया। इस हवाले से आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि रुकैया रमजान डिविजनल जनरल सेक्रेटरी नेशनल पीस एंड जस्टिस काउंसिल डीजी खान मुकर्रर, मरकजी चेयरमैन मियां अब्दुल वहीद ने नामजदगी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। रुकैया रमजान एडवोकेट अमन कायम करने के लिए खदमात अंजाम देंगी। नोटिफिकेशन जारी किया गया है। अमन पॉलिसीज को फरोग दिया जाएगा। जनरल सेक्रेटरी नेशनल पीस एंड काउंसिल कमेटी की जानिब से ये कहा गया है। रुकैया रमजान डिविजनल जनरल सेक्रेटरी नेशनल पीस एंड जस्टिस काउंसिल डीजी खान मुकर्रर हो गई हैं। मरकजी चेयरमैन मियां अब्दुल वहीद ने नामजदगी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। रुकैया रमजान एडवोकेट अमन कायम करने के लिए खिदमात अंजाम देंगी। अमन पॉलिसियों को फरोग दिया जाएगा। जनरल सेक्रेटरी नेशनल पीस एंड काउंसिल का ऐसा कहना है। सेंट्रल कॉटन रिसर्च इंस्टीट्यूट के डायरेक्टर डॉक्टर जाहिद महमूद का कहना है सिंध और बलोचिस्तान की निस्बत पंजाब में कपास की फसल बेहतर हालत में है। काश्तकार सिर्फ इसी महीने अच्छी मैनेजमेंट से बेहतर औसत पैदावार हासिल कर सकते हैं। रजा मलिक की रिपोर्ट देखिए।
कपास की फसल इंतहाई अहम मरहले में दाखिल हो चुकी है। टेक्निकल एडवाइजरी का खसूसी इजलास तलब कर लिया गया है। इजलास में पाकिस्तान सेंट्रल कॉटन कमेटी के मुल्क भर के तमाम कॉटन रिसर्च स्टेशन के इंचार्ज भी ऑनलाइन शरीक होंगे। CCRI के डायरेक्टर डॉक्टर जाहिद महमूद का कहना था कि मजमूई तौर पर गुज़िश्ता साल की निस्बत रवां बरस कपास की फसल बेहतर हालत में है। पूरे मुल्क का हमने अभी इजलास किया है, तो जिसमें यह है कि गुलाबी सुंडी का जो सबसे ज्यादा अटैक बलूचिस्तान में पाया गया है, तो सिंध में कम है, लेकिन इसकी वजह यही है कि जो हाई टेम्परेचर्स रहे हैं। तो अब फ्रूटिंग का पीरियड हमारे पास यही महीना है और सारी पैदावार आप कह लें 80% इस महीने में आनी है। सेंट्रल कॉटन रिसर्च इंस्टीट्यूट के डायरेक्टर डॉक्टर जाहिद महमूद का कहना था कि कपास की 80% फसल रवां महीने में तैयार होती है। मौसमियाती तब्दीलियों के बाइस कपास की फसल बलूचिस्तान और सिंध में मुतासिर हुई है। पंजाब में इस वक्त कपास की मजमूई सूरत हाल गुज़िश्ता बरस की निस्बत बेहतर है। जिम्मेदार भाइयों से गुजारिश है कि अगर इस महीने में अपनी क्रॉप को मैनेजमेंट कर लें सही तरह, गुलाबी सुंडी की मैनेजमेंट भी बहुत ज़रूरी है क्योंकि उसका अटैक होना ही अब है। जो पहले कह रहे हैं ना इस साल कम है, वो उस वक्त उसका अटैक का मौसम नहीं था क्योंकि टेम्परेचर हाई था और वो सर्वाइव नहीं कर रहा था। तो अब अगर इस महीने में हम मैनेजमेंट करेंगे तो पूरे साल जितनी पैदावार हम ले सकते हैं। डॉक्टर जाहिद महमूद का मजीद कहना था कि माह सितंबर गुलाबी सुंडी के हवाले से बहुत अहम है और इस कीड़े के खिलाफ अलर्ट रहना होगा। इस महीने में काश्तकार अपनी फसल की देखभाल में कोताही बिल्कुल न करें। 30 मई के बाद काश्त की गई फसल में काश्तकार जड़ी बूटियों की तल्फी का अमल जारी रखें। कैमरा टीम के हमरा रजा मलिक, मुल्तान। वक्त इतना है।